रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत में किसी और का हिस्सा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसले को वाज़े करने के लिए उमर इब्न खत्ताब को यहाँ तक कहा था, जब उनके हाथ में तौरात का वर्का देखा था, लौ कान मूसा हय्यन, आज मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा होते तो उनको भी मेरी इत्तबाही करनी पड़ती, मेरे पीछे ही चलना पड़ता। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में उलमाए बरेली कैसे अपने बुजुर्गों को शामिल करते हैं, ये हमारे हाथ में तज़किरा गौसिया है, जिसका सफ़ा नंबर 324 है। 324 सफ़ा पर वो एक अपने पीर और मुरीद का किस्सा बयान करते हैं कि हमारे पीर अबू बकर शिबली के पास दो शख्स बैत के इरादे से हाजिर हुए। इनमें से एक को पीर साहब ने कहा, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुरीद ने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। पीर साहब ने भी कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। उसने पूछा आपने ला हौल क्यों पढ़ा? उसने इस्तिसार किया तूने क्यों पढ़ा? क्या मैंने तो इसलिए पढ़ा, मैं पीर समझ के आया था, लेकिन आप तो बेशरा आदमी हो, मैं बेशरा के पास मुरीद होने आ गया। आपने कहा मैंने इसलिए पढ़ा। जाहिल के सामने राज की बात बता दी, ये राज था जो मैं जाहिल के सामने बयान कर चुका हूं। दूसरे से कहा तुम पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। उसने कहा हज़रत मैं तो आपको कुछ और ही समझ कर आया था, आप तो वरे ही गिर पड़े, सिर्फ रिसालत पे ही कनाअत कर ली। मैं तो इससे अगला स्टेज देने आया था, रिसालत से अगला स्टेज किसका है? कहा मैं तो तुझे अल्लाह बनाने आया था, तुम तो पहले ही गिर गए। तू खुदा बनने का दावा करता, मैं उसको भी तस्लीम करता। तो पीर साहब ने हंस कर फरमाया, अच्छा तुमको हम तालीम करेंगे, तुम हमारे पास बैठो। ये उलमाए बरेली का अकीदा, और सेम यही अकीदा उलमाए देवबंद का है। ये हमारे हाथ के अंदर रिसाला अल इमदाद अशरफ अली थानवी साहब का, इसका सफ़ा नंबर 34 है, जहां पर एक मुरीद ख्वाब देखता है और ख्वाब में कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह। फिर इनकी आंख खुल जाती है, हड़बड़ा के बैठ जाता है, परेशान होता है, मैंने क्या कलमा पढ़ा, गलती याद आती है, जोर जोर से रोता है। फिर अपनी गलती की इस्लाह करने के लिए अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन कहता है कि मैं अब जाग चुका हूँ, नींद खत्म हो चुकी है, बेदारी की हालत में हूँ, लेकिन फिर भी जुबान मेरी कहती है अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबीना व मौलाना अशरफ अली ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। यही अकीदा उलमाए बरेली का। अपने पीरों को इतना अजीम मकाम दिया कि उनको नबी की रिसालत में शामिल कर दिया, और यही अकीदा उलमाए देवबंद का। ये सवाल, ये साइल सवाल लिखकर अशरफ अली थानवी साहब को भेजता है, और थानवी साहब इसके सवाल के जवाब में कहते हैं इस वाक़े में तसल्ली थी कि जिसकी तरफ तुम रजू करते हो वो बौने ही ताला मुत्तबे सुन्नत है। तुम मेरे पीछे और मैं नबी के पीछे, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। तुमने जो ये कलमा पढ़ा है और जाकर मुझे नबी कहकर मुझ पे दरूद पढ़ा है, तो ये अल्लाह ने पढ़वाया है, ये इशारा है तुम्हारे लिए कि तुमने जिसको पीर पकड़ा है वो मुत्तबे सुन्नत है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसी तरह अंबिया की सिफात के अंदर कोई और शरीक नहीं हो सकता। अंबिया को जो नबुव्वत का काम अल्लाह ने दिया है, जो उनके ऊपर वही आती थी, वो उन्हीं का खासा था। लेकिन उलमाए देवबंद इसके अंदर भी अपने पीरों को कैसे शामिल करते हैं, ये सवाने कासमी है हमारे हाथ में, कासिम नानोतवी साहब की किताब, इसका सफ़ा नंबर 301 है। हाजी इमदादुल्लाह अपने सारे मुरीदों को जिक्र अज़कार सिखाया करते थे, और वो अपना जिक्र करके रिपोर्टें हाजी साहब के सामने पेश करते थे। तो हाजी साहब ने एक दिन कासिम नानोतवी साहब से भी पूछा कि तुम्हें भी तो मैंने जिक्र सिखाया, तुमने मुझे कोई रिपोर्ट पेश नहीं की। उन्होंने कहा हजरत हालात और समरात तो बड़े लोगों को होते हैं, मुझसे तो जितना काम आपने फरमाया वो भी नहीं होता। जो आपने जिक्र कहा ना इतने बार करना है, जहाँ तस्बीह लेकर बैठता हूँ बस एक मुसीबत होती है, इस कदर वजन पड़ता है कि जैसे 100 मन के पत्थर किसी ने मेरे ऊपर रख दिए हों, जुबान और दिल सब बस्ता हो जाते हैं। थानवी, ये भी हजरत थानवी ही की रिवायत है कि रोते हुए बेसाख्ता आपकी जुबान से ये अल्फाज जारी हुए कि मैं ही बदकिस्मत हूं, ऐसा होता है जैसे जुबान को किसी ने जकड़ लिया है। ये सुनकर इमदादुल्लाह साहब कहने लगे मुबारक हो, ये नबुव्वत का आपके दिल पर फैजान होता है, और ये वो बोझ है जो हजूर को वही के वक़्त हुआ करता था। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह के नबी के वही पर
بوجھ پڑتا تھا. اب تم جب یہ کام کرتے ہو تم پر بھی یہ بوجھ پڑتا ہے. جو کام نبی سے لینا تھا وہی کام تم سے لیا جائے گا. یہ کام، یہ بوجھ، یہ نبوت کا فیضان ہے تمہارے اوپر. اور ملفوظات احمد رضا خان اپنی کتاب صفحہ 63 پر اسی کتاب کے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو درد سر، بخار، وہ مبارک امراض ہیں جو انبیاء علیہ السلام کو ہوتے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے بھی اکثر بخار اور سر درد رہتا ہے. 2 سیڑھیاں چڑھ چکا ہوں، بس 2-3 کا اور انتظار ہے. لیکن برا ہو مرزا غلام قادیانی کا، جس نے ان سب کی رنگ میں بھنگ ڈال دی. وہ نہ کرتا تو یہ بیچارہ 2 سیڑھیاں چڑھ چکا تھا، بخار شروع ہو گیا تھا، سر درد ہو گیا تھا، کچھ اور بھی ہو جاتا. اس نے پہلے کہا تو بھی بخار میں ہے، میں آخری سٹیج پہ پہنچا ہوا ہوں، میرے اندر جو کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا. لا حول ولا قوت الا باللہ. اسی طرح معصوم عن الخطا صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. قرآن حکیم ہمیں علم دیتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے. ہمارے نبی جب شریعت کی بات کرتے ہیں وہ اللہ کی وحی ہوتی ہے، وہ اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتے. لیکن بریلوی عقیدہ سنیے، عبدالحکیم قادری اپنی کتاب یاد اعلی حضرت صفحہ 32 پر لکھتے ہیں اعلی حضرت کی زبان و قلم ہر قسم کی لغزش سے محفوظ تھی، باوجود یہ کہ ہر عالم سے کوئی نہ کوئی غلطی ہوئی، مگر اعلی حضرت سے ایک نقطے کی بھی غلطی نہیں ہوئی، کیونکہ آپ کو غلطیوں سے پاک کر دیا گیا تھا. انوار رضا صفحہ 223 پر لکھا ہے کہ اعلی حضرت بچپن سے ہی غلطیوں سے مبرہ تھے اور صراط مستقیم کی تبع آپ میں ودیعت کر دی گئی تھی. اور یہی عقیدہ اشرف علی تھانوی صاحب پیش کرتے ہیں امداد المشتاق کے اندر اشرف علی تھانوی صاحب پیش کرتے ہیں. اور یہی عقیدہ ارواح ثلاثہ کے اندر موجود ہے کہ ہمارے رشید احمد گنگوہی ارواح ثلاثہ صفحہ 276 ہے. رشید احمد گنگوہی اکثر اپنی زبان سے یہ الفاظ کہا کرتے تھے، سنو حق وہی ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے میری زبان سے غلط نہیں نکلوائے گا. یہ شان کس کی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور اس شان پر علماء بریلی اپنے علماء کو فائز کر رہے اور علماء دیوبند اپنے علماء کو فائز کر رہے. اب آخری سوال آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. پیارے بھائیو، یہ معاملہ عقیدے کا ہے، یہ معاملہ توحید کی غیرت کا ہے. علماء بریلی اور علماء دیوبند بنیادی شرکی عقائد پر دونوں اکٹھے ہیں. جب یہ دونوں اکٹھے ہیں تو پھر ان کو اپنی نمازوں کا امام بنانے سے پہلے اللہ سے ڈر جائیے. ان کے ساتھ اہل ایمان والی محبت کرنے سے پہلے اللہ سے ڈر جائیے. ایک آدمی مجہول ہے، آپ کو اس کا پتہ نہیں ہے، نماز کھڑی ہوئی، آپ کو نماز مل گئی، آپ نے پڑھ لی، انشاءاللہ خیر ہے، اللہ قبول فرمائے گا. لیکن جس کا ان فرقوں سے متعلق ہونا کنفرم ہو، جو ان عقائد کا دفاع کرتا ہو، جو ان عقائد سے بیزاری کا اظہار نہ کرتا ہو، ان عقائد کو جان کر سن کر پڑھ کر بھی کہے بزرگوں نے لکھا ہے، جو لکھا ہے حق اور سچ لکھا ہے، جو اس طرح اس شرکی عقائد کو سن کر، دیکھ کر، پڑھ کر پھر ان کا دفاع کرتا ہے، تو ایسے لوگوں سے بڑا ضروری